तमाम तर सियासी मसाइल के बावजूद मईशत से मुतालिक अच्छी खबरें आ रही हैं। शरह सूद में 1% कमी आई है, जिसके बाद शरह सूद 19.5% पर आ गई है। इस 1% से पाकिस्तान के मजमूई कर्जों में 675 अरब रुपए कमी आई है। गवर्नर स्टेट बैंक के मुताबिक महंगाई की शरह 38% से घटकर 12% पर आ गई है। पाकिस्तान को इस वक्त बैरूनी अदायगियों के सिलसिले में कोई परेशानी नहीं है। मुल्क की मौशी आउटलुक बेहतर हो रही है। जून 2025 तक ज़र मुबादला के ज़खायर 13 अरब डॉलर से ज्यादा हो जाएंगे। पाकिस्तान की मईशत दुरुस्त सिमत में गामजन हो चुकी है और इसकी गवाही क्रेडिट रेटिंग की बैनुल अक़वामी एजेंसी फिच भी दे रही है, जिससे पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर करती है। एजेंसी ने पाकिस्तान की तवील मुद्दत गैर मुल्की करेंसी जारी करने वाली डिफॉल्ट रेटिंग को CCC से +CCC में अपग्रेड कर दिया। अब फिच की जानिब से अपग्रेड का मतलब है कि पाकिस्तान को इस वक्त डिफॉल्ट का कोई खतरा नहीं है। जी हां, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान को डिफॉल्ट के धाने से बचाकर मुस्तहकम पोजीशन पर ले आई है। यह खबर इस हुकूमत के मुखालिफिन के लिए खासी परेशान कुन है। वो मुखालिफिन जिन्होंने सर तोड़ कोशिश की कि बस किसी तरह पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। इमरान खान जाते जाते IMF मुआहदा तोड़ गए, जिसका खमियाजा पूरे पाकिस्तान को भुगतना पड़ा। ऑपोजिशन में बैठकर भी IMF को खत लिखे गए कि पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का कोई मुआहदा ना किया जाए। कोशिश की गई कि पाकिस्तान एक एक डॉलर को तरस जाए और डिफॉल्ट हो जाए, मगर मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। अल्लाह ने अपना करम किया और शहबाज हुकूमत की कोशिशों से पाकिस्तान आज डिफॉल्ट से मुकम्मल तौर पर बच गया है। आज पाकिस्तान को किसी किस्म के डिफॉल्ट का कोई खतरा नहीं है। पाकिस्तान ट्रैक पर आ गया है, मगर इससे मुखालिफिन खुश नहीं है। हमारी यही बदकिस्मती है कि जब भी पाकिस्तान तरक्की की तरफ बढ़ने का सोचता है तो कोई ना कोई रुकावट खड़ी हो जाती है। इस वक्त भी हुकूमत को बैक वक्त कई महाज का सामना है। अदालतों की जानिब से मकबूल फैसले हो रहे हैं और आइन की मनमानी तशरीहात का सिलसिला भी रुका नहीं है। इस्लामाबाद से लेकर गवादर तक धरने और एहतजाज शुरू हो गए हैं। बन्नू हो या फिर गवादर, सिक्योरिटी इदारों पर बिला इश्तियाल हमले किए जा रहे हैं। अभी कल ही गवादर के पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने बिला इश्तियाल हमला करके एक सिपाही को शहीद और ऑफिसर समेत 16 एहलकारों को शदीद जख्मी कर दिया। अरे भाई, ये कैसा एहतजाज है? ये क्या मंतक है कि पूरा सूबा बलूचिस्तान छोड़कर गवादर एहतजाज और धरना किया जाए? पाकिस्तान की माशी शाहरग पर यह हमलावर कौन है? उनको रोकना होगा और अवाम को उनसे इजहार लाताल्लुकी करना होगी। ढिठाईपन का आलम यह है कि 9 मई को फौजी तंसीबात पर हमले को आज भी जस्टिफाई किया जा रहा है। इमरान खान एक बार फिर तस्दीक कर रहे हैं कि उन्होंने ही अपनी पार्टी को हुक्म दिया था कि उनकी गिरफ्तारी की सूरत में GHQ जाकर एहतजाज किया जाए। GHQ के साथ साथ इमरान खान ने आज ये भी एतराफ कर लिया कि उन्होंने ना सिर्फ GHQ के सामने एहतजाज की कॉल दी थी, बल्कि मुल्क भर की तमाम फौजी छावनियों के सामने जाकर एहतजाज का हुक्म भी दिया था। इमरान खान ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार हैं। उन्हें यकीन है कि वो जो मर्जी एतराफ कर लें, उनके सहूलतकार उन्हें कुछ नहीं होने देंगे। न्यूट्रल तो सिर्फ जानवर होता है। अपने इस बयान पर भी इमरान खान का अजीबोगरीब सा मौक़िफ़ सामने आया है। मौसूफ का कहना है कि उन्होंने कभी नहीं कहा कि न्यूट्रल जानवर होता है। न्यूट्रल का मतलब जानवर नहीं बल्कि गैर सियासी होता है। इमरान खान न्यूट्रल को जानवर कहें या गैर सियासी कहें, वो जो चाहे बोल सकते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि उनके सुनने वाले तस्लीम करेंगे, क्योंकि उनकी कल्ट फॉलोइंग है। वो अपने लीडर के मुंह से जो सुनेंगे उस पर ईमान ले आएंगे। इन तमाम इश्यूज पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, क्योंकि मेहमान हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं और आज सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल जी अखुनजादा चट्टान साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मेरे साथ मौजूद है जी वेरी ऑनरेबल राजा कमरुल इस्लाम साहब, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट शौकत बसरा साहब हैं हमारे साथ, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, तीनों मेहमानों को वार्म वेलकम। बसरा साहब, मैं शो का आगाज आपसे करना चाहूंगी। ख्वाहिश तो मेरी ये थी कि मैं आपकी शक्ल भी देख सकती और फिर आपसे जरा, वो कहते हैं ना कि आई टू आई कांटेक्ट करके हम एक बात करते, लेकिन चलें जी आवाज ही से अभी हम गुजारा कर लेते हैं। बसरा साहब, आपकी तो उम्मीदों पर पानी फिर गया होगा जब से हमें पता चला है कि जी पाकिस्तान की जो रेटिंग है फिच ने वो इम्प्रूव कर दी है, CC+ रेटिंग हो गई है। क्योंकि सर आप लोगों ने तो सर तोड़ कोशिश की थी कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए। आप लोगों ने तो सर तोड़ कोशिश की थी कि इमरान खान साहब जाते जाते IMF का जो मुआहदा है उसको साबुटाज करते। फिर जाने के बाद भी आपने अपने नुमाइंदों से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो आपके लोग बैठे थे, आपने उनसे IMF को खत लिखवाया कि
नहीं, खबरदार जो आपने कोई कर्जा दिया। तो सर आपको ये खबर सुन करके कैसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान की रेटिंग जो है वो CC+ हो गई है, बेहतर हो गई है, पाकिस्तान के ऊपर इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से एतमाद किया जा रहा है? अच्छा दिनेश, वो एक मुल्क का बादशाह था जी, तो वहाँ पर ना फौजियों ने चढ़ाई कर दी। उसके वजीर जाके बादशाह को कहने लगे कि फौजें बिल्कुल महल के करीब पहुंच गई हैं और मुल्क का मुहासरा जारी है। उसने कहा आप अपना बस काम जारी रखें और बताते रहे आवाम को सब कुछ अच्छा चल रहा है। अच्छा, वो उन्होंने जाके कहा, उन्होंने कहा सर अब तो फौजें बिल्कुल नजदीक पहुंच गई हैं। उसने कहा बिल्कुल परेशान ना हो, मुल्क पे कब्जा नहीं होगा, बस आप ना कौम को बताएं कि यहाँ पर हर चीज सब कुछ दूध नहरें बह रही है, कोई महंगाई नहीं, बेरोजगारी नहीं। तीसरे दिन आकर उस फौज ने, मुखालिफ ने आकर वहाँ पर मुल्क पर कब्जा कर लिया। तो वो जो वहाँ का जो बादशाह था ना, उसने जनाब अपना डंडा और अपनी धोती सर पे रखी। उसने कहा जी अल्लाह खुश रखे, दोबारे वास्ते रहें। तो वो जनाब वो गया, उसने कहा जी आप जाने और आपका मुल्क जाने, मेरा काम तो यही था। अगर तो बीनेश आपके ये कहने से मुझे ये अंदाजा हो जाए कि पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल, डीजल, सुई गैस, खाने पीने की चीजें सस्ती हो गई हैं, तो बिल्कुल हमें पता चलेगी पाकिस्तान में तो बहुत जबरदस्त काम हो गया है। और अगर तो आपने टीवी पे बैठकर सिर्फ यह बताना है कि अब पाकिस्तान में सब अच्छा चल रहा है, मुझे तो ये पता है पाकिस्तान में एक गरीब आदमी जब अपना बिल नहीं देता तो भाई भाई की शरारत काट देता है। हाँ जी। मुझे तो ये पता है कि इस वक्त लोग, गरीब आदमी रात को अपने बच्चों को रोटी पूरी नहीं कर रहा, दवाई नहीं दे सकता और वो खुदकुशियां करने में मजबूर है। और यहाँ पर बैठकर ये बताया जाता है कि रेटिंग अच्छी हो गई है, डिफॉल्ट से बच गए हैं। असल में आप लोगों की जो क्लास है ना, जिन्हों के कर दाने उन्होंने कपड़े भी सियाने, ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को 40 साल से लूट कर यहाँ तक पहुंचाया है। खुद वो अमीर से अमीर तर हो गए हैं। नहीं सर, मेरी तो वो क्लास नहीं है जिन्होंने 40 साल रूल किया सर। मैं तो मुझे लगता है नहीं सर, आपको गलत लगता है, आपको गलत लगता है। आप अपनी क्लास के साथ मुझे ना जोड़ें सर। जी आपको जी क्लास सर, आपको क्लास से निकाल दिया, लेकिन जिस क्लास की मैं बात कर रहा हूँ, जो बता रहे हैं कि इस वक्त जनाब रेटिंग बहुत अच्छी जा रही है, महंगाई कम हो गई है। हाँ भाई, उनको यहाँ पाकिस्तान में पेट्रोल 1000 रुपया लीटर हो जाए, यहाँ पर 1000 रुपया दूध 1 किलो हो जाए, सुई गैस जितनी मर्जी महंगी हो जाए, खाने पीने वाली चीजें जितनी मर्जी महंगी हो जाए, उनकी जाने बिला भाई वो हमारा ही तो पैसा है जो लूटा हुआ है उन्होंने। लूट के अब वो बरेली से कोई एवरफील्ड है। तो मतलब कि बसरा साहब जो फिच जो क्लेम कर रहा है वो गलत कर रहा है, फिच झूठ बोल रहा है, फिच भी पटवारी हो गया। मैं फिच को तो नहीं जानता। अच्छा। 99% पाकिस्तानी जो है मैं तो उनको जानता हूँ, जिनके अंदर मैं डेली उठता बैठता हूँ। वो बेचारे तो इनको वो दवाएं दे रहे हैं। मुझे याद है बाबू जी कहा करते थे, मरहूम पता नहीं जिंदा है या नहीं आजकल मुझे नहीं पता, बाबू जी नवाज शरीफ साहब, जब बिजली का बिल आता है तो मेरा दिल दुखता है। वो मरियम बीबी कहती थी जब हम आएंगे 300 रुपए यूनिट फ्री हो जाएगा। वो बिलावल साहब सिंध से फरमाते थे यहाँ पर किसी को बिल नहीं देना पड़ेगा, जब आप बिल अदा करने जाएंगे बिल अदा हो गया होगा। इसलिए मुझे फिज की रिपोर्ट ना सुनाएं, मुझे ये जो घोरक धंधा है ये ना सुनाएं। मेरे साथ आप किसी दिन ये स्टूडियो से बाहर निकले, इन दोनों मेहमानों को साथ लें अगर हिम्मत है तो, जो आप नहीं करेंगे। वैसे माजी में होता था, हर बाजार में हर मोहल्ले में आपके माइक फिरते होते थे, वो 10 भाई कितनी महंगाई है, वो 10 भाई उनको कितना महंगा है, 10 भाई बिजली कितनी है, हुकूमत के लाभ। तो कभी किसी दिन इस स्टूडियो से जो बत्तियों वाला जरूर बसरा साहब आप भी कह देते हैं, आपको पता है आपके पास भी इस तरह के शो का टाइम नहीं है, आपने तो बात करनी है फौज के नुमाइंदों से, तो आप भी बस ऐसे से बात करने के लिए ना ये बात छोड़ देते हैं कि जी आप पीपल्स पार्टी और नून लीग को मेरे साथ ले और चल जाए। आपके पास मेरे शो में आने के लिए टाइम नहीं होता बसरा साहब, इतनी लंबी वेटिंग चलती है आपको शो पे लेने के लिए, ये आपको भी पता है। अच्छा मेरे साथ रहिए, आपने बाबूजी का क्या याद करा दिया, मुझे याद आ गया बाबूजी। राज साहब बाबूजी किधर है, मरी में है, रायवंड में है, किधर है? आखिरी इतलात तक तो मुझे ये पता था कि मरी में है, मतलब उनको इतनी गर्मी लग रही है या वो बेचारे भी अपने बिल से तंग होंगे नवाज शरीफ साहब के, वो मरी जाकर के बैठ गए हैं। ये आप बसरा साहब को जवाब दे दे। मैं तो सीधा सीधा शो कर रही थी कि मैं फिच की रिपोर्ट के बारे में बात करूं। चलें जी, पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर हुई है। आज जो नेशनल असेंबली के अंदर आप लोगों ने तबले जंग बजाना है कि आपने सीधा सीधा वो जो सुप्रीम कोर्ट है
اس کو آپ نے آنکھیں دکھانی ہے, اور آنکھیں کس طریقے سے دکھانی ہے کہ ہمیں تو یہ پتا چلا ہے کہ جی آپ نے تو جو الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہے اس کو آپ چیلنج کرنے والے ہیں کہ جی ایک دفعہ جو ڈکلیریشن ہو گئی وہ ہو گئی, اب نہیں ہوگا کہ جی 10 دن ہے اور 15 دن ہے تو آپ اس پارٹی سے نکل کے اس پارٹی میں چلے جائیں. میں تو چاہ رہی تھی ہم سیدھا سیدھا اس بارے میں بات کر رہے ہیں, لیکن جب باؤ جی کا ذکر آئے گا تو پھر سر آپ سے تو سوال ہوں گے. کدھر ہے نواز شریف صاحب, ان کو پتا ہے کتنے بل آ رہے ہیں؟ جی پہلے تو میں ایک لطیفے سے ابتدا کروں. بصرت صاحب نے بھی لطیفہ سنایا, ماحول یہ بنا دی ہے. ہمارے پوٹوار کی ایک بہو تھی, وہ ناراض ہو کے نکل گئی غصے میں دوسر سے, اور نکل تو گئی اس وقت. جب آگے گئی تو آگے جنگل تھا, نظر آ رہا تھا کہ اب تو بڑا مشکل ہو جائے گا کہ میں کیسے پہنچوں گی. اب واپسی کا سوچ رہی تھی, لیکن پیچھے سے کوئی راضی کرنے کے لیے گیا نہیں. بیچاری اب پڑھ رہا تھا تو اس وقت ڈور ڈنگر گاؤں کے جو ہے گھر کے واپس آ رہے تھے. اچھا. تو ایک گھر کا اسی فیملی کا جس کا نام بلہ, اس بیل کو کہتے ہیں جس کے پیشانی سفید ہوتی ہے, کے پیچھے پیچھے چل پڑی, اور جب گاؤں میں داخل ہوئی اور گھر میں, تو اس نے تو ظاہر ہے اپنے گھر آنا تھا, تو اس نے اس کا دم پکڑ لیا اور دم سے گھسٹتی ہوئی جا رہی اور ساتھ کہہ رہی کہ بھلے آ میں تینوں آکھیا جے کہ میں نہ جانی, بھلے آ میں تینوں آکھیا جے نہ جان. تو آج محل بات کرتے ہیں اس نمائندے کی کہ انہوں نے کہا کہ اگر مجھ سے بات کرنی ہے, آپ نے گفتگو کرنی ہے, مذاکرات کرنے ہیں, میں تو آوازیں دے رہے ہیں ہم تو آپ ایسے کریں کہ ایک نمائندہ مقرر کریں. یعنی دلہن یہ کہہ رہی ہے کہ اگر بارات لے کے آنی ہے تو قاضی ایک پہلے مقرر کر دو کہ قاضی کون ہوگا. تو بہرحال آج گفتگو کو اسی بنیاد پہ ذرا ہلکا پھلکا رکھتے ہیں. باقی جہاں تک باؤ جی کا تعلق ہے, جی باؤ جی لاہور میں ہی ہیں, آپ کی قرب و جوار میں ہی ہیں اس وقت. پوری طرح ان کی جماعت جو ہے وہ حکومت میں ہے, ان کے نومینیز کیبنٹ میں ہیں. ان کا ایک نومینی جو مسلم لیگ نون کے سابق صدر ہیں, اور جب باؤ جی نہیں تھے تو وہ مسلم لیگ نون کو انہوں نے مشکل ٹائم میں بھی اس کی صدارت کی, تو وہ آج وزیر اعظم ہیں. تو اس لیے وہ تو سب کچھ وہی ہیں, اور باؤ جی از ویری مچ ان کمانڈ, اور انہی کی پارٹی ہے, انہی کی ہدایت پہ, انہی کے جو مرضی ہے اس سے حکومت چل رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ٹوٹا ہوا دل لیے بیٹھے ہیں, ڈپریسڈ ہے, اکیلے ہیں. ابھی یہ دیکھیں, ابھی یہ جو تاریخ گزری ہے 28 جولائی ابھی گزری ہے, تو 28 جولائی کو پیناما کا وہ کالا ڈیسیژن آیا تھا جس نے نواز شریف کی زندگی کو اتھل پتھل کر دیا تھا. مجھے لگا کہ یہ تو بہت بولیں گے اس دن کہ جی ججز نے یہ کر دیا میرے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا میرے ساتھ, جوڈیشری نے اس ٹائم پر میرے ساتھ یہ کر دیا. پر آپ لوگوں نے تو 28 جولائی ایسے ہی گزار دی کہ جیسے پتہ نہیں آپ لوگ بھی پتہ نہیں کب سیکھیں گے. اب یہ دیکھیے گا 5 اگست کو یہ بسرا صاحب ہوں اور پی ٹی آئی ہو, انہوں نے جس طرح سے جو ہے پورے ملک کو ہلا دینا ایک دفعہ پھر سے کہ ہاں آپ نے 5 اگست کو آج سے 1 سال پہلے عمران خان کو گرفتار کیا تھا, انہوں نے دیکھنا اس کو کیسی ایکٹیویٹی بنا دینا ہے. آپ لوگ 28 جولائی کو بھول گئے, نواز شریف صاحب 28 جولائی کو بھول گئے. دیکھیں انہوں نے بالکل 5 اگست کو اسی طرح کرنا ہے, لیکن اب انہیں سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ 5 اگست کو کس چیز کا نوحہ گائیں. پہلے تو وہ یہ بات ہے کہ وہ اس وقت جو فورن رجیم چینج جس نے کی تھی اس کے خلاف بولیں, یا جو اس وقت جانور تھے نیوٹرلز جنہیں جانور کہا گیا ان کے خلاف بولیں. ان کو تو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. پہلے تو اس کو نیوٹرلز کو کہا گیا, اس کے بعد کیا کہ انہوں نے کی ہے, پھر 19 کے ترلے لیے گئے, انہی کو اپیلیں کی گئیں, وہیں پہ لابنگ کی گئی. پھر ان کی جب قرارداد آئی تو پھر کہا جی کہ جناب دیکھیں وہ تو ہمیں ریسکیو کرنے کے لیے دنیا کی جمہوریت آ گئی, تو اب یہ جو ہماری ملک کی فوج ہے یہ ہمارے ساتھ بڑا ظلم کر رہی ہے, بڑی زیادتی کر رہی ہے. پھر جب دیکھا کہ بات نہیں بن رہی تو پھر فوج کو آوازیں دینی شروع کر دی کہ آؤ مجھ سے بات کریں. آج پھر بڑی متضاد قسم کی خبریں آئیں کہ کہیں کہا جی کہ یہ بگڑا ہوا بچہ ہے
कहीं कहा जी बिगड़ा हुआ बच्चे को सीधा करना पड़ता है, सर नहीं कहीं कहा नहीं राजा साहब, आज तो बड़ी खतरनाक किस्म की खबरें आई हैं, मैं उसकी तरफ आऊंगी, लेकिन जरा मैं पीपल्स पार्टी को भी शामिल कर लूं। सर आज आप लोगों ने लतीफे से शुरू कर दिया, शौकत बसरा साहब ने तो पूरी कहानी सुना दी, पर सर जो आज खबरें आई हैं ना, जो इमरान खान साहब की एक्सेप्टेंस आई है, वो लतीफे और ये इन कहानियों से पूरी नहीं होनी, वो बहुत खतरनाक है और खौफनाक है। मैं उसके ऊपर बात करती हूँ, लेकिन चिटान साहब खबरें मुझे ये भी मिल रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है कि अगर पार्लियामेंट ने एक सॉलिड जवाब देना है जुडिशरी को, सुप्रीम कोर्ट को, खास तौर पे ये जो फैसला आया था मखसूस नशिस्तों का, और खास तौर पे जब सुप्रीम कोर्ट ने बाइंडिंग की थी कि जी 15 दिनों के अंदर सुन्नी इत्तेहाद वाले इधर जा सकते हैं, उधर जहां भी जाना है वो जा सकते हैं, इसके ऊपर पीपल्स पार्टी नून लीग एक पेज पर है। ना सिर्फ जुडिशरी के खिलाफ तकरीर होंगी, ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को एक स्ट्रांग मैसेज दिया जाएगा, बल्कि इस चीज को रद्द किया जाएगा कि भाई एक दफा जो डिक्लेरेशन जिसने लिख करके दे दिया कि जी मैं ये हूं और मेरा ताल्लुक इस पार्टी से है, उसके बाद उसमें तब्दीली नहीं आ सकती। सर ये क्या खबरें ठीक हैं? पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है और आप भी जुडिशरी के खिलाफ नून लीग के साथ मिल करके जो है आवाज उठाएंगे पार्लियामेंट से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनिश पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किसी के साथ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किसी के मुखालिफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क के आईन के साथ है, इस मुल्क के कानून के साथ है। ठीक है, इस मुल्क को आईन हमने दिया है, इसमें 18वीं तरमीम हमने किया है। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में इस आईन पे अमल दरामद हुई, ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है अवाम और रियासत के दरमियान। इसमें हर इदारे के इख्तियारात का तयन है, इसमें हर इदारे के काम का तयन है। हर इदारे को चाहिए कि अपने इख्तियारात के अंदर जो काम आईन ने दिया है वो करे। इसमें कोई शक नहीं है कि कभी कभी हमारे इदारे जो है वो अपने इख्तियारात से निकल जाते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे अदालतें भी कई बार निकल चुकी है। मैं समझता हूँ कि पंजाब में जो फैसला आया था, जो हमजा शरीफ की हुकूमत को खत्म करके और चौधरी साहब को वजीर आला बनाया था, मैं समझता हूँ कि ये अदालत ने आईन का इंटरप्रिटेशन नहीं किया था बल्कि आईन की दोबारा लिखा गया था। इस बार भी जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, मैं नहीं समझता हूँ कि ये आईन और कानून के मुताबिक आया हुआ है। तो हम तो अगर सियासतदान भी अपने दायरे से निकले, हम इसकी मुखालिफत करेंगे। अगर आईन ने उसको जो किरदार दिया है, जो काम दिया है, इनसे बाहर निकलेंगे तो हम इसका मुखालफत करेंगे। अगर इस्टेब्लिशमेंट भी निकलेंगे तो हम इसका मुखालफत करेंगे। अगर आदलिया भी निकलेंगे तो इसका हम मुखालफत करेंगे। तो ले दे के हमारा जो ताल्लुक है वो लोगों के साथ नहीं है, वो पार्टियों के साथ नहीं है, वो इदारों के साथ नहीं है, वो आईन पाकिस्तान के साथ है। और हम समझते हैं कि आज इस मुल्क में जो अफरा-तफरी है, आज इस मुल्क में जो आदमी इस्तेहकाम है, आज जो ये मुल्क जो ज़रात से मालामाल है, मिनरल से मालामाल है, माइन से मालामाल है, जहाँ पे दरिया है, जहाँ पे समंदर है, और हम कशकोल लेके दर बदर फिरते हैं। कभी IMF शराइत लगाते हैं, कभी हमारे दोस्त जो है वो शराइत लगाते हैं। इस हालात तक जो ये मुल्क पहुंचा है, इसके वजूहात सिर्फ यही है कि इस मुल्क को हमने बनाए गए आईन और कानून के मुताबिक चलाया नहीं है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पहले भी यही कोशिश था, अब भी यही कोशिश है और आइंदा भी यही कोशिश होगा कि हर इदारा अपने आईनी इख्तियारात के दरमियान काम करे। और हमारा तीन चीजों के लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। ये दरख्वास्त हमारा PTI से भी है, ये हमारा मुस्लिम लीग से भी है, तमाम पार्लियामेंट से हमारा ये है कि अगर हम लोग इस मुल्क के साथ मुख्तलिफ है, अगर हम चाहते हैं कि इस मुल्क को आगे बढ़ाए, तो 3 इदारों को दुरुस्त करना पड़ेगा, 3 इदारों में इस्लाहात लाना पड़ेगा। हमने जुडिशरी में इस्लाहात करना पड़ेगा, हमने इलेक्शन कमीशन में इस तरह का इस्लाहात कि आइंदा इलेक्शन हम साफ और शफाफ बनाए। अगर कोई जीती तो दूसरा इल्जाम न लगाए कि ये दानली से जीता है। और तीसरा, नेब का इदारा खत्म करके एक इस तरह का इदारा बनाए जो जज, जर्नल, जर्नलिस्ट, ब्यूरोक्रेट, सियासतदान सबका एहतसाब करे। किसी को ये शक नहीं हो जो वो इदारा किसी पे हाथ डाले कि इनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है या किसी पार्टी को तोड़ने के लिए ये प्रॉब्लम ये है कि आप कानून साजी करें, आप अमेंडमेंट्स करें। बात वही है कि जब बात जुडिशरी के पास जाएगी, सुप्रीम कोर्ट में जाएगी, तो तशरीह तो उन्होंने करनी है ना। अभी भी कानून मौजूद था, सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह की, आप फिर से कानून साजी करेंगे, कुछ भी कर लें। अगर 36 का आंकड़ा चल रहा है, अगर लड़ाई चल रही है पार्लियामेंट और जुडिशरी की, अदालत की तशरीह करे। जी जी, बेनिश अदालत की तशरीह करे, रिराइट नहीं करे।
आइन को खुद से नहीं लेके, ये इनका काम नहीं है, ये पार्लियामेंट का काम है, ये पार्लियामेंटेरियन का काम है। तशरीह जिस तरह वो चाहे, ये इनका हक है, वो तशरीह करे, लेकिन आइन को दोबारा लिखना ये आला अदलिया का हक नहीं है, न इनको ज़ेब देते हैं। ये पार्लियामेंट का काम है कि वो कानून बनाए, आइन बनाए, ये अदालतों और जजों का काम नहीं है। ठीक है जी, देख लेते हैं भाई, क्योंकि जो इमरान खान साहब ने आज जो इंकशाफ किया है ना सिर्फ उन्होंने इस चीज को तस्लीम किया है कि हाँ जी GHQ के सामने एहतजाज का उन्होंने बोला था, बल्कि एक कदम आगे जाके इमरान खान साहब ने ये भी कहा है कि तमाम कंटोनमेंट्स में भी एहतजाज का उन्होंने बोला था। ये एक कदम आगे जाके, अब ये बातें अगर जजेस को भी समझ नहीं आ रही हैं, अगर ये बात कोर्ट्स को भी समझ नहीं आ रही, जिन जजेस ने, जिन कोर्ट्स ने फैसले देने हैं, तो फिर तो इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बसरा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस बारे में बात करेंगे कि इमरान खान साहब ये रोज रोज क्या एक एक करके अपने तमाम गुनाह एक्सेप्ट करते जा रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, विल बी बैक। ब्रेक के बाद जी आप लोग को फिर से खुशामदीद कहते हैं। मेरे साथ बने हुए हैं जी अखुंज़ादा चिटान साहब, राजा कमरुल इस्लाम साहब एंड वेरी ऑनरेबल शौकत बसरा साहब। शौकत बसरा साहब, इमरान खान साहब ने आज फिर से बहुत सी बातें की हैं। होता यह है कि वो बातें करते हैं, मेरे ही कॉलीग्स हैं, दर्जन भर से जायद जो सहाफी हैं उनके सामने वो कोर्ट रूम के अंदर, जो कि ऑफ कोर्स जेल के अंदर ही है, उसके अंदर बात करते हैं, और फिर बाहर निकल के चाहे सलमान अकरम राजा हो, चाहे गौहर खान साहब हो, चाहे उमर अयूब साहब हो, जो भी है, फिर वो आके कहते हैं नहीं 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 नहीं, इमरान खान साहब ने ये नहीं कहा था, उन्होंने ये कहा था। अब तो मतलब रिपोर्टर्स को भी झुठला देते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने आज फिर ये बात एक्सेप्ट की है कि हाँ जी GHQ के बाद जो भी एहतजाज की कॉल थी वो इमरान खान साहब के कहने पर दी गई। सिर्फ यही नहीं, बल्कि कंटोनमेंट्स में भी जो एहतजाज हुआ वो भी इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने कहा था कि कंटोनमेंट्स में भी जाना है। साथ ही साथ वो ये भी कह रहे हैं कि मैं तो फौज पर इल्जाम ही नहीं लगाता, मैंने तो आज तक कोई फौज पर इल्जाम नहीं लगाया, मैं सिर्फ फौज पर तनकीद करता हूं, और तनकीद करना जमहूरियत का हुस्न है। सर, मेरा सादा सा सवाल आपसे यह है बसरा साहब कि क्या आईने पाकिस्तान में अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान क्या फौज पर तनकीद कर सकते हैं? अच्छा, मुझे तो यूं लगा जैसे दिनेश की आज मुलाकात हुई है खान साहब से, और खान साहब ने सारी गुफ्तगू दिनेश के साथ की और कहा कि जाके ये आपने बाहर आज के टॉक शो में करनी है या लोगों को बतानी है। मैं तो हैरान हूँ दिनेश, आज आपकी मुलाकात वो टीवी पे तो रिपोर्ट नहीं हुई मुझे, लेकिन अभी पता चला कि आपके साथ खान साहब ने खुसूसी गुफ्तगू की है और कहा है कि ये बातें बताना बाहर जाके। और ये मैं वैसे जाऊंगा और उनसे पूछूंगा कि अकेली दिनेश को क्यों बताया। बसरा साहब, आपका सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ा अच्छा है, लेकिन वो मुझसे बात करें या मेरे साथी दर्जन बन रिपोर्टर से बात करें, रिपोर्ट हो जाती है। सोशल मीडिया का दौर है, चीजें छुपती नहीं है। जी बताइए सर। जी बात तो करने देना। जी सर, आप सवाल कर लेती हैं तो हमें बुलाते। तो सर आप भी हर सवाल के जवाब में मुझे घसीट लेते हैं, तो मैं तो जवाब दूंगी ना, बीने स्पेसिफिक हो जाता है ना सर सवाल। जी सर, सुनाइए। दिनेश की जो मोहब्बत है ना इमरान खान और हमारी तहरीक इंसाफ पार्टी से, ये पूरे पाकिस्तान में ढकी छुपी नहीं है। वो समझते हैं दिनेश और चंद तरह के और कुछ दोस्त हैं जो हमारे बहुत ही मेहरबान है और करम फरमा है, हमारे साथ उनकी जो मोहब्बत है वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग है। ये हर आदमी पाकिस्तान का समझता है, और मैं तो खास तौर पे बहुत समझता हूँ दिनेश। अच्छा, दूसरी बात दिनेश, मैं फिर आपको अर्ज करूँ कि इमरान खान वो मुहिब्बे वतन सियासतदान है जो कहता है ये फौज भी मेरी, ये मुल्क भी मेरी। ठीक है। जो कहता है मेरे से ज्यादा फौज की मुल्क को जरूरत है। और सबसे बढ़कर जो जिनकी बातें आप इस वक्त जो कचरा पाकिस्तान पर मुसल्लत हुआ है, जो बेचारे अब कौंसलर बनने के अहल नहीं रहे, जो फार्म 47 की पैदावार है, और फिर क्या कहते हैं, बड़े बड़े शहरों में बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगा के कहते हैं जो जहर उगलते हैं वो मैं बयान नहीं कर सकता, और आगे चले। पार्लियामेंट में आप तकारीर भूल गई। आज का वजीर दिफा हमारी फौज के मतलब क्या क्या जहरीला प्रोपेगेंडा करता था। हाँ, अब ये ना सिर्फ मुहिब्बे वतन ठहरे बल्कि इनको मुल्क लूटने के लिए दोबारा मुसल्लत कर दिया गया कि लुटो तो फुटो, और आप लोगों ने यहाँ से माल लूटना है और आपने बाहर के ममालिक में ले जाना है। इमरान खान का ये मसला नहीं है, क्योंकि इमरान खान का जीना मरना पाकिस्तान के साथ है। इमरान खान का बाहर ना कुछ पैसा है, ना कोई अकाउंट्स है, ना स्विट्जरलैंड में, ना एवन फील्ड में, ना दुबई लीग्स में। हाँ, इमरान खान का ये कसूर जरूर है। इमरान खान ये कहता है कि पाकिस्तान में जिसने करप्शन की है, जिसने लूटमार की है, सबको पकड़ा जाए। इमरान खान का ये कसूर है, वो कहता है
आइन दिया तो पीपल्स पार्टी ने था, बदकिस्मती से वो पीपल्स पार्टी दुनिया से चली गई, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बीबी। इमरान खान कहते हैं कि उस आइन पर अमल करें जिसके ताबे तमाम इदारे, खा वो फौज है, खा पार्लियामेंट है, खा जुडिशरी है, वो अपना अपना रोल प्ले करें। तो जाहिर है इससे बहुत प्रॉब्लम है। और दूसरी बात, वो इमरान खान तो ना सिर्फ पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है जिसके साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा हुआ है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, और वो दहशतगर्द है। अंदाजा करें, हम अभी भी कहते हैं क्योंकि इनको ये सूट करता है इन बेचारों को कि ये फौज के। बसरा साहब, आपने अपनी मोहब्बत और अकीदत अपने लीडर के लिए बता दी, अब सवाल का जवाब दे दें कि आईने पाकिस्तान कहता है कि फौज के ऊपर तनकीद हो सकती है। हाँ, सर जी मैं बताता हूँ आपको, जी सर, कोई तनकीद फौज पे नहीं कर रहा। पहली बात तो ये समझ लें, खान साहब ने कहा है कि वो तनकीद कर रहे हैं, वो इल्जाम कभी नहीं लगाते। सर उन्होंने कहा है। सुन तो लें, बात पूरी होने ना। दिनेश, आपकी मोहब्बत हमारे साथ बहुत ज्यादा है, आप सिर्फ जवाब सुने। नहीं सर, आपके कर्म हैं, जो आप कर्म करते हैं बदले में आपको मेरे से कोई ट्रीटमेंट मिलता है। जी सर, हुक्म सर। जी सर आंखों पे आपका कहा, सर आंखों पे बताइए। आपको कह रहा हूँ जी कि अगर इमरान खान मुहिब्बे वतन ना होता तो आज पूरा पाकिस्तान ये ना कहता कि जान अल्लाह दी वोट खानदा। 8 फरवरी को हर बात का जवाब इस कौम ने दे दिया है, हमें देने की जरूरत नहीं है। ये तो सर आप बात करते हैं कि जान अल्लाह दी ते वोट खानदा, मैं तो नहीं सुने। मैंने केहो जे मुहिब्बे वतन नहीं है, ये किस तरह की मुहिब्बे वतनी है सर? के इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि मैंने बोला हाँ जी GHQ के बाहर जाके एहतजाज करो, कंटोनमेंट्स में जाके एहतजाज करो। सर क्या मुहिब्बे वतन लोग ऐसे होते हैं? आप जरा मेरा जवाब ले लीजिए इसके ऊपर। जी सर। खान साहब का पहले दिन से वही मौक़िफ़ है। खान साहब ने ये कहा कि जब रेंजर्स ने मुझे गिरफ्तार किया, किसने किया? रेंजर्स ने गैर कानूनी तौर पे अदालत के अंदर से गिरफ्तार किया, और उसका नोटिस किसने लिया? सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये रेंजर्स ने गलत गिरफ्तारी की थी और उनको रिहा करवाया। ठीक है, मुझे बताइए कि इमरान खान ने अगर ये कहा है कि पुरअमन एहतजाज किया जाए, खा कोई कैंटोनमेंट हो, खा GHQ हो, तो खा जिना हाउस हो, इसमें क्या जुर्म हुआ? क्या पुरअमन एहतजाज करना हमारा आईनी और कानूनी हक नहीं है? अब दूसरी बात, 9 मई आईने पाकिस्तान के तहत आप GHQ के बाहर जाकर के पुरअमन या जो है पुरअमन ना हो, आप किसी भी किस्म का एहतजाज कर सकते हैं सर? क्या तनकीद कर सकते हैं आप फौज पर? चले, आज मेरा आपको चैलेंज है दिनेश, आपका बहुत तजुर्बा है, मुझे किसी किताब में से निकाल के दिखा दे कि GHQ के बाहर आप पुरअमन एहतजाज नहीं कर सकते, आप बिना हाउस के बाहर पुरअमन एहतजाज नहीं कर सकते। सर अगर आप पाकिस्तान पढ़ लें, फौज के ऊपर तनकीद, फौज के ऊपर इल्जाम मना है सर नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? सर आईने पाकिस्तान में लिखा, जाके आइन को तब्दील करें। आपको मेरा ख्याल है आइन पढ़ाने की मुझे जरूरत है। आप मुझे वो आइन की शिक निकाल के दें जिसके ऊपर ये लिखा हो कि आप जाकर GHQ या जिना हाउस या कहीं पे पुरअमन एहतजाज नहीं कर सकते, मुझे वो चेक निकाल दे। हाँ, जो बात आपने कही, हमारा मौक़िफ़ ये बनते है कि आपने 9 मई किया, कौम ने 8 फरवरी को बता दिया कि 9 मई बहाना था, इमरान खान निशाना था। चले, आज बेशक ये जाली हुकूमत है, हमने इसको क्या कहा हुआ है? हमने तो एप्लीकेशन दायर की हुई है कि बिस्मिल्लाह करें और 9 मई से जुडिशल कमीशन बना दें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जो जिसने CCTV फुटेज चुराई है और जो जुडिशल कमीशन नहीं बना रहा, वो जिम्मेदार है 9 मई के। और दूसरी खबर आपको दे दूं, कल हमने लेटर लिख दिया है KP के चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को पिशावर के, कि आप एक जुडिशल कमीशन बना दें। ठीक है, जाहिर वो पिशावर के हद तक बनेगा, वहां पर भी वाकयात हुए थे, आपको पता चल जाएगा कि वो कौन लोग हैं जो CCTV फुटेज नहीं दे रहे, वो कौन लोग हैं जो तोड़फोड़ के जिम्मेदार हैं। हम तो बार बार कह रहे हैं कि हम में से जिसने कानून को हाथ में लिया है, बिस्मिल्लाह कीजिए, कार्रवाई कीजिए, लेकिन बताइए सही कौम को कि क्या सही है सर। सही कोर्ट का आपने इंतखाब किया है, अच्छी कोर्ट है, बहुत अच्छी कोर्ट का आपने इंतखाब किया है। जरा मैं जाना चाहूंगी नून लीग के पास कि नून लीग ने आपकी सारी बातें सुनी हैं, उनके कान पर जूं तक नहीं रेंग रही है। राजा कमरुल इस्लाम साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेक अप, गुड मॉर्निंग, स्मेल द कॉफी, ये क्या बातें कर रहे हैं?
یہ بسرا صاحب ہمیں کیا بتا رہے ہیں؟ اتنا سب کچھ عمران خان صاحب ایکسپٹ کرنے کے باوجود بھی اگر ہماری کورٹس یہ کہتی ہیں کہ جب تک عمران خان لیڈ نہیں کر رہے تھے تب تک ان کے اوپر کوئی سزا لاگو نہیں ہوگی، تو سر پھر تو آئین، قانون، لا اینڈ آرڈر، سب کا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے سر. آپ حکومت میں ہیں، کیا کرنا ہے؟ یہ باتیں تو ساری انہوں نے آئین اور قانون کی ہیں جی. جو بڑے ڈنڈے لے کے، لاٹھیاں لے کے GHQ، یہ تو پرامن طور پر یہ بیسیکلی وہاں سے انہوں نے وائٹ پرچم لینے تھے اور وہ لہرانے تھے اور اظہار محبت کرنا تھا اور اس کے ساتھ گلدستے بنانے تھے. یہ جو ماچس کی تیلیاں لے کے گئے تھے یہ تو شمع جلانی تھی. یہ تو جناح ہاؤس تو ویسے ہی کہیں پتہ نہیں خود بخود جنات نے جلا دیا. یہ ساری باتیں امن کی، آشتی کی، فوج سے محبت کی، شہداء کے محبت سے، شہداء کے لہو کی یہ خوشبو سونگھنے کے لیے گئے تھے آرمی میوزیم میں، اور شہداء کے جو وہ تھے اپنے مجسمے، ان کو تو یہ بطور اظہار عقیدت کے لیے یہ چومنا چاہتے تھے. وہ تو بس ویسے پتہ نہیں تیز ہوا چلی یا کیا ہو گیا. تو یہ تو ساری پرامن تھی. اور وہ جو آج بانی صاحب نے بھی کہا اور بسرا صاحب بھی، مجھے وہ جمائیاں آنا شروع اس لیے ہوگی تھی، آپ نے کہا جاگیں، کہ وہ واقعی اتنی وہ باتیں خوبصورت تھیں، اتنی دلاویز تھیں، اتنی خوابناک تھیں کہ یہ تو سب کچھ امن کی خاطر ہوا تھا. اب بھی جو انہوں نے وہ آج پیغامات بھیجیں یہ بھی امن کی خاطر، آشتی کی خاطر، اس ملک کو جو ہے وہ امن کا گہوارہ بنانے کے لیے اور ترقی کا گڑھ بنانے کے لیے اور ترقی یافتہ ممالک کے لیے باعث ایک مثال بنانے کے لیے، باعث بنانے کے لیے یہ ساری گفتگو ہوا ہے. اس کے بعد تو ہمارا یہ جوں کیا مطلب ہاتھی بھی نہیں رینگے گا، کیا رینگنا ہے ادھر. تو یہ دن ہی بڑا حیرت والا ہے کہ پارلیمنٹ جو کسٹوڈین ہے آئین کی، تو پارلیمنٹ کے لیے تو اس کے تو ہاتھ کہیں جی، وہ پارلیمنٹ نے یہ اجلاس کیوں بلایا جی، یہ پارلیمنٹ اجلاس کیوں طلب کیا گیا، فلاں ممبر نے ادھر بات کیوں کی، اور آئین تحریف ہو جائے، آئین کو حوالہ کر دیا جائے، اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا جائے، تو وہ تشریح ہے. تشریح کا لفظ کیا؟ آپ ڈکشنری میں دیکھیں تو ڈکشنری کے جو دنیا بھر کی ڈکشنریز ہیں اس میں تشریح جو ہے انٹرپریٹیشن، اس کے لفظ تو لسی بنا دی ہے. تشریح کا مطلب ہوتا ہے جہاں ایمبیگوٹی ہو، جہاں پر کوئی چیز کلیئر نہ ہو تو وہاں پر تشریح کی جاتی ہے. جہاں ابہام، یہ کون سی تشریح ہے جو پہلے کی گئی کہ جی جو ووٹ ڈالے گا، یعنی جو غلط ووٹ ڈلے گی بعد میں ثابت ہو وہ ووٹ ہی کاؤنٹ نہیں ہوگی. اور ابھی جس نے کوئی مانگا ہی نہیں، جو پریئر ہی نہیں ہوئی، اس کو بھی دے دیا، اور وہ کچھ دے دیا جو اس نے مانگا نہیں تھا، اسے دے دیا جو مانگنے والوں میں نہیں تھا. تو حیرت ہے جی، حیرتوں کے پہاڑ ہیں. تو ہماری زبانیں کنگ ہیں، ہمارے لب چھلے ہوئے ہیں، ہمیں تو کچھ بولنے کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کہیں. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، پیپلز پارٹی سے پوچھ لیتے ہیں. چٹان صاحب، ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، لب بھی سلے ہوئے ہیں اور ان کی سمجھ سے ہر چیز باہر ہے. آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہر روز ایک تصدیق کرتے ہیں اور صرف اسی چیز کی تصدیق نہیں کرتے، اس سے ایک قدم آگے چلے جاتے ہیں کہ ہاں جی یہ بھی ہے. اچھا پھر ساتھ بھی، ہاں سچ، یہ تو میں نے ایڈ ہی نہیں کیا، سچ مجھے یاد آیا ایک اور چیز ایڈ ہو گئی ہے کہ جی فوج اپنا ایک نمائندہ مقرر کرے اور عمران خان صاحب تیار ہیں فوج سے مذاکرات کرنے کے لیے. تو اب دیکھیں جی وہ فوج کب اپنا نمائندہ مقرر کرتی ہے اور کب مذاکرات ہوتے ہیں. سر اب آج کے دن کی یہ مزید ایک ایڈیشنل اپڈیٹ ہو گئی ہے سر. جی چٹان صاحب، یہ ابھی تو غیر آئینی ہے نا. عمران خان صاحب لاڈلا تھا، لاڈلا ہے اور لاڈلا رہے گا. یہ اور بات ہے کہ لاڈ میں ان کے اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہو گئی. اچھا، لاڈ زیادہ ہو جاتا ہے نا تو اس میں پھر اس حد تک بندہ پہنچ جاتا ہے. جو اس ملک میں اسٹیبلشمنٹ کرنا چاہتے ہیں وہ تو کوئی سیاستدان اس پہ تیار نہیں ہے، نہ 18ویں ترمیم پہ رول پہ پکڑنے پہ تیار ہے، نہ صدارتی طرز نظام پہ تیار ہے. وہی عمران خان صاحب اس کا اثاثہ ہے. اور وہی ورنہ عمران خان نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، اگر یہ کوئی اور سیاستدان کرتے، اور خصوصی طور پہ اگر اس سیاستدان کا تعلق بلوچستان سے ہوتا یا پختونخوا سے یا سندھ سے،
اس کو دنیا میں عبرت کا نشانہ بناتا ہے. عمران خان صاحب نے کیا کیا ہے؟ عمران خان صاحب نے پاکستانیوں کو آپس میں لڑانے کا سازش کیا ہے. ٹھیک ہے. ان کو فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنے کا خواہش کیوں تھا؟ اس لیے تھا کہ یہ عوام فوج پہ جائیں گے، فوج کا اپنا ایک ڈسپلن ہے، فوج اس پہ فائرنگ کریں گے، لاشی گریں گے، اور پاکستان میں ایسے حالات بن جائیں گے کہ جو خواہش ہے اسرائیل کا، جو خواہش ہے انڈیا کا، جس کی تکمیل کے لیے پی ٹی آئی کو فارن فنڈنگ ملا ہے، جس کے لیے عمران خان صاحب کو آج بھی امریکہ میں جتنا سپورٹ مل رہا ہے، اسرائیل سے جتنا سپورٹ مل رہا ہے، انڈیا سے جتنا سپورٹ مل رہا ہے، ان کے لیے سوشل میڈیا چلا رہے ہیں، تو وہ سارے کام جو ہے وہ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. ہمارے وہ شہداء جن کے بچوں کے لاشیں آ گئی تو ان کے وارثاء وہ ہی نہیں تھے، وہ ہنس رہے تھے کہ ہمارے کتنے بچے اور ہوتے تو ہم اس ملک پہ قربان کرتے. یہ عمران خان نے اس شہداء کے وارثاء کو رلا دیا جس دن انہوں نے کرنل شیر خان جیسے شہید کے مجسمے کو اٹھا کے سڑک پہ پھینک دیا اور پھر گھسیٹ دیا. ہمیں جو اب نرسری میں ملک کے ساتھ موٹیویشن کے لیے میجر عزیز بٹی کا جو کہانیاں سناتے تھے کہ ہم نے ملک کے ساتھ وفاداری کے لیے موٹیویشن آ جائے، جب ان کی تصویروں کی بے حرمتی کی، ایم ایم عالم کی جہاز کو جلایا، جنا کے گھر کو جلایا، ریڈیو پاکستان جو ایک علامت تھا ان کو جو جلایا، تو اگر یہ کام کوئی اور کرتے، اب بھی عمران خان صاحب جو ہے اس کو ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے، روز جیل میں پریس کانفرنس ہوتا ہے. میں نے کبھی سنا نہیں ہے کہ قیدی پریس کانفرنس کرتے ہیں اور قیدیوں کا روز جیل سے بیانات آ جاتے ہیں اور ٹی وی پہ چلتے ہیں اور پھر اس کے نیریٹو بنتے ہیں، اور قیدی بکرے کے رانے کھاتے ہیں، دیسی مرغیاں کھاتے ہیں، دیسی گھی کھاتے ہیں. یہ سہولیات جو عمران خان کو میسر ہے، اگر یہ کسی اور لیڈر یہ کام کرتا جنہوں نے اپنی حکومت میں اس ملک کے اقتصاد کو جس طرح کا بٹا بٹھا دیا اور اپوزیشن میں اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا کہ آئی ایم ایف کو خط لکھا، آئی ایم ایف کے دفتر کے سامنے پاکستانی افواج کے خلاف مظاہرے کی، اگر یہ کام کوئی اور لیڈر کرتے تو پتہ نہیں اس کا کیا ہو جاتا. بسرا صاحب نے ایک انترا سنا ہے ہمارے ساتھ ہر چینل پہ، اکثر میرا بدقسمتی سمجھو یا خوش قسمتی سمجھو کیونکہ ہمارا پرانا دوست ہے، اس کو سخت بات کر کے اس کی خاطر ہم پی ٹی آئی کے خلاف بھی سخت بات نہیں کرتے کیونکہ ہم نے اور بسرا صاحب نے بہت سارا ٹائم ایک جگہ پہ گزارا ہے، لیکن انہوں نے ایک انترا سنا ہے اور ہر جگہ پہ یہ انترا یہ دوہرا رہی ہے کہ لوٹا ہے پھوٹا ہے اور باہر ملک اور سروے مائل ہے، پتہ نہیں کیا ہے اور کیا ہے. بھائی اگر یہ سب کچھ ہے تو 4.5 سال آپ لوگوں کا حکومت تھا، آپ لوگوں نے تو یہی نعرے پہ لوگوں سے ووٹ لیا تھا کہ ہم ملک کا لوٹا ہوا پیسہ واپس لے آئیں گے، ہم ان لوگوں سے جو پیسے لوٹے ہیں وہ واپس کر دیں گے، اور آپ لوگوں نے کوئی خاطر بھی نہیں کیا کہ آپ لوگوں نے لوگوں کو معاف کیا. 3 مہینے ریمانڈ پہ آپ لوگوں نے رکھا، آپ لوگوں نے 2 سال جیلوں میں رکھا، آپ نے مریم نواز کو نواز شریف صاحب کے سامنے گرفتار کر دیا، آپ لوگوں نے ادی پریال کو چاند رات پہ عید رات پہ بیماری کے حالات میں ہاسپٹل سے گھسیٹ کے جیل لے گئی. اس طرح کا بے رحمانہ آپ لوگوں نے احتساب کیا. عدالتوں نے کیا کہا؟ عدالتوں نے کہا کہ یہ نیب کا ادارہ جو ہے یہ تو سیاسی انتقام کے لیے بنایا گیا ادارہ ہے، ان لوگوں نے تو کچھ نہیں کیا ہے، یہ سارے لوگ تو بے گناہ ہے، اس وجہ سے ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اور جتنے لوگ آپ لوگوں کے دور میں تھے جو آپ لوگوں نے پنکے بھی نکالے تھے، دوائی بھی بند کر دی تھے، جو ظلم تشدد جس طرح کے ایک فاشسٹ لوگ کرتے ہیں وہ سارا آپ لوگوں نے کیا. مجھے آپ بسرا صاحب یہ بتائے کہ آپ نے کسی سے ایک اور کر دیا کیا؟ کرپشن کے جس طرح کے الزامات آپ لوگوں لگا رہے تھے کسی ایک آدمی کو آپ لوگوں نے سزا دلوایا، اور الٹا آپ لوگوں کی جو بھائی آپ کب تک لوگوں پہ الزامات لگائیں گے؟ آپ قوم کو بتائیں آپ کا بزدار سرکار جو پنجاب میں تھا انہوں نے کیا کیا ہے، وہ عوام کو بتائے کہ ہمارا 5 سال پنجاب میں حکومت تھا ہم نے یہ کیا ہے. 10 سال آپ کی KPK میں حکومت ہو گئی، یہ 11-12واں سال شروع ہوا، یہاں پہ بچوں کے ساتھ پڑھنے کے لیے کتابیں نہیں ہے، دوسری صوبے ایئر ایمبولینس دے رہی ہے. مریم بی بی جو ہے وہ تو لاہور کے سڑکیں بھی ارک کے گلاب سے دھو رہے ہیں. والے جو ہیں وہ 50 لاکھ گھر عوام کو دے رہے ہیں، مزدور کارڈ دے رہے ہیں، خواتین کارڈ دے رہے ہیں، ہر صوبے میں کچھ نہ کچھ ہو رہے ہیں. ان لوگوں کے پاس لوگوں کو کتابیں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. آپ یہ قوم کو یہ بتائیں کہ ہم نے 4.5 سال حکومت کیا تھا، آپ نے کیا کیا ہے؟
اس سے آپ کب تک یہ الزامات لگائیں گے اور یہ جھوٹ چلے بولیں پوچھ گے لیتی ہوں کب تک بسرا صاحب آپ کب تک یہ الزامات لگائیں گے؟ اس کی ٹائم لائن آپ مجھے سوچ کر کے بتا دیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, پوچھتے ہیں بسرا صاحب سے کہ اور کتنی دیر اور کتنے دن کتنے مہینے انہوں نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو رگڑا ہے. ایک چھوٹا سا بریک, ول بی بیک. ویلکم بیک جی. شوکت بسرا صاحب ذرا ٹائم لائن بتا دیں کہ کب تک پیپلز پارٹی نون لیگ کو آپ سے یہ سننا پڑے گا, جس طرح سے خنزادہ چٹان صاحب کہہ رہے ہیں کہ الزامات در الزامات لگاتے رہتے ہیں. اور سر یہ چیز بھی ایڈ کرتے ہیں کہ ایک اور غیر آئینی مطالبہ عمران خان صاحب نے کر دیا ہے کہ فوج اپنا نمائندہ جو ہے وہ نامنیٹ کرے اور ہم ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے. اور ہاں سر, یہ جو آپ لوگوں نے اپنی ایک لسٹ دی ہے اپیرنٹلی قومی اسمبلی میں شامل ہونے کے نام, ان میں جی سنم جاوید ہے, عالیہ حمزہ ہے, قبل شوزب ہے اینڈ روبینہ شاہین ہے. موٹے موٹے نام سر یہ میں آپ کے سامنے رکھ لیتی ہوں. پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ بھی ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ جی 9 مئی تو ہم نے نہیں کیا, یہ تو کرایا گیا ہے, آپ فوٹیجز دیکھیں. سر جب فوٹیجز دیکھی جاتی ہے تو ان میں سنم جاوید صاحبہ کا جو کردار نظر آتا ہے, جو عالیہ حمزہ صاحبہ کا کردار نظر آتا ہے, تو ان کی ایسی پرفارمنس تو نہیں تھی کہ آپ ان کو ایز این ایم این اے اس میں شامل کریں. تو پریکٹیکلی جو آپ چیز کر رہے ہیں, کیا وائلنٹ بیہیویئر کو شامل کرتے ہیں پارلیمان کے اندر اور پسند کرتے ہیں, ان چیزوں کو ایڈریس کرتے ہیں. جی سر. اچھا بینس, پہلی بات تو میں کہتے ہیں اللہ الحق ہے, سچ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی سامنے آ جاتا ہے. میں چٹان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے کہا کہ عمران خان قوم کا لاڈلا تھا, ہے اور رہے گا. یہ خوش نصیبی ہے, یہ ہر انسان کے مقدر میں نہیں ہوتی. ظاہر ہے عوام جس سے محبت کرتی ہے تو جو مرضی آپ فاشسٹ نظام بنا لیں, جو بھی ظلم کر لیں, آپ سیٹیں چھین لیں, آپ پارٹی کا نشان چھین لیں, لیکن اللہ الحق ہے. تو میں چٹان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. دوسری بات میں ایک بات کہوں, ایک کرپشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. جب یہ دونوں جماعتیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کرپشن کے حوالے سے بات کرتی ہیں نا, یا کوئی بھاشن دیتی ہیں, تو یقین ماننے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ قیامت بالکل قریب ہے, بلکہ یہ قیامت کی ایک نشانیوں میں سے ہے کہ اب یہ دونوں پارٹیاں بھی جن کا دنیا کے اندر یقین مانے لیکچر دیے جاتے ہیں کہ کس طرح کرپشن کرتے ہیں, کس طرح ٹی لگاتے ہیں, باقاعدہ ان کی کتابیں چھپ چکی ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ کم از کم اس بات پہ تو, اور صرف یہ دونوں پارٹیاں اتنا کام کریں نا کہ جتنا پیسہ لوٹ کے یہ ملک سے باہر لے گئے, یقین مانے یہ واپس لے آئے. پاکستان کی ابھی اب اسٹارٹ میں کہہ رہی تھی نا, تو شاید پھر پاکستان میں تبدیلی آ جائے. ان کے جتنے اثاثے ہیں اتنا ہمارا بجٹ نہیں ہے, تو اربوں روپیہ ان کا دنیا کے اندر پڑا ہوا ہے. تو اللہ کرے وہ دن آئے, اور ہم واقعی کامیاب نہیں ہو سکے تھے. ظاہر وہ پاکستان کا نظام تھا, پاکستان کے حالات تھے کہ وہ ہمیں تو ظاہر پاکستان میں 3.5 سال ملے. ویسے تو ان کو میں صرف اتنا یاد کرا دوں کہ 6-7 ماریاں انہوں نے لی ہیں پاکستان میں دونوں پارٹیوں نے. تو یہ تو تجربہ کار ہیں کہ کس طرح مال لوٹتے ہیں, کس طرح ٹیکٹ لگاتے ہیں. اور اگلی بات آپ نے کہا کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں فوج کے نمائندے سے بات کروں گا. تو ظاہر ہے بیوی چیز میں حیرانگی والی کون سی بات ہے, جب ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے. یہ بیچارے بے اختیار لوگ ہیں جن کو خود انسٹال کیا ہے, مسلط کیا ہے فوج نے. تو ظاہر ہے ہم اب ان سے بات کریں گے نا جن کے پاس اختیار ہوگا. ہم ان بیچاروں کے پاس جو اپنا وزیر خزانہ نہیں لگا سکتے, وزیر داخلہ نہیں لگا سکتے, جو بیچارے. ٹھیک ہے سر بسرا صاحب, پوائنٹ آپ کا آ گیا کہ آپ نے با اختیار لوگوں سے بات کرنی ہے, بے اختیار لوگوں سے نہیں. آج کے لیے اتنا ہی. آپ لوگوں کے فیڈ بیک ہمیں انتظار رہے گا, اور کل انشاءاللہ تعالی ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.